दोस्तों, आप अपना रहमत की बरसात चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि हम आपके लिए रोजाना अच्छी वीडियोस लाते रहें। अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह और बढ़ा लो जरा थोड़े से। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यार भरे अंदाज में फिर फरमाया, ए अबू बकर, परवरदिगार आलम ने रमजान की हर रात के बदले 70,000 को बख्शने का वादा फरमा लिया है। सुभान अल्लाह। आए में रमजान रोजे रखे जाएंगे, तरावी पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह बुराइयों से बचेंगे, रमजान में भी बचेंगे और रमजान के अलावा भी। तो रमजान की हर रात के बदले कितनों को बख्शने का वादा फरमा लिया? 70,000। हजरत अबू बकर सिद्दीक बोले, या रसूल अल्लाह अब भी कम है, और बढ़ा लो ना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और बढ़ा लो या रसूल अल्लाह, और बढ़ा लो, थोड़ी और बढ़ा लो। मेरे आका मुस्कुरा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। आका फरमाते हैं, अब तो परवरदिगार आलम ने 4 लाख को बख्शने का वादा फरमा लिया। सुभान अल्लाह, सुभान। बढ़वाते जाते आका, बढ़ाते जाते हैं, बढ़वाते जाते हैं, बढ़ाते जाते हैं। लंबी बात है, मिशकात शरीफ में मौजूद है, लंबी बात है। मेरे आका ने आखिर में फरमाया, जब अबू बकर बोले 4 लाख भी कम है या रसूल अल्लाह, और बढ़ा लो ना। अब मेरे आका ने फरमाया, है अबू बकर, परवरदिगार आलम ने वादा कर लिया कि एक चुल्लू भर के मेरी उम्मत के लोगों को जन्नत में दाखिल फरमा देगा। सुभान अल्लाह। अब तो सब बोल दो यार तलब के सुभान अल्लाह। एक चुल्लू भर के जन्नत में दाखिल फरमा देगा, ये कहा। बराबर में हजरत उमर फारूक बैठे थे, अब तक तो खामोश बैठे थे, अब बोल पड़े। अबू बकर बोले, उमर बोले, अबू बकर बस भी करो ना यार, बहुत हो गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बस भी करो ना यार, बहुत देर से मांग रहे हो, काफी देर हो गई मांगते मांगते, अब रुक भी जाओ ना, अब ठहर भी जाओ ना, काफी देर हो गई। उमर बोले, रुक जाओ ना, बस करो ना। हजरत अबू बकर बोले, उमर सुनो, रब दे रहा है, नबी ले रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारा क्या जाता है? उम्मत का भला हो रहा है ना, हम तो मांगेंगे, उम्मत का भला हो रहा है, रब दे रहा है, नबी ले रहा है। नबी की शान तो ये है, मेरे आका खुद फरमाए, वल्लाहु युती व इन्नमा अना कासिम। अल्लाह देता है, नबी बांटता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह दे रहा है, नबी ले रहा है। हमारा तुम्हारा क्या जाता है? हम तो मांगेंगे, मांगेंगे, मांगते चले जाएंगे, मांगेंगे, मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे, मांगेंगे, मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे। सरकार में न लाह न हाजत अगर की है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारे समझ में नहीं आया होगा। सुभान अल्लाह। भीनी सुहानी सुबह में ठंडक जिगर की है, कलियां खिली दिलों की, हवा ये किधर की है। काबे का नाम तक न लिया, तैबा ही कहा, पूछा अगर किसी ने के नियत किधर की है। सुभान अल्लाह। और होते कहां खलील, बिना काबा ओ मिला, लौ लाख वाले साहिबी सब तेरे घर की है। बेशक, बेशक। मांगेंगे, मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे। सरकार में न ला है, नहीं नहीं, ला कमाना नहीं है, सरकार में न ला है न हाजत अगर की हो। हजरत अबू बकर बोले, नबी दे रहे हैं, नबी दे रहे हैं, अल्लाह दे रहा है, नबी हमें दे रहे हैं, उम्मत का भला हो रहा है, हम तो मांगेंगे। हजरत उमर फारूक ने बड़ा प्यारा जवाब दिया, सुनो, सुनेंगे, सुनेंगे? बता दूं क्या जवाब दिया हजरत उमर फारूक ने? अच्छा, अगर सुनना चाहते हैं तो प्यार से बोल रहे हैं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या जवाब दिया? अबू बकर ने कहा था कि नबी ले रहा है, अल्लाह दे रहा है, उम्मत का भला हो रहा। तो उमर फारूक बोले, बस भी करो ना, रहने दो, अब मत मांगो। ये जो चुल्लू भर के, एक चुल्लू भर के जन्नत में दाखिल करने का वादा किया है ना, ये चुल्लू मेरा या तेरा चुल्लू थोड़ी है, ये चुल्लू भी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नहीं समझे? अगर समझे होते तो सुभान अल्लाह बोलते। ये चुल्लू भी मेरा या तेरा चुल्लू थोड़ी है, ये चुल्लू रब का है, जैसा उसकी शान के लायक है। ये चुल्लू रब का चुल्लू है, अल्लाह का चुल्लू है, खुदा का चुल्लू है, आसमानों जमीन को बनाने वाले का चुल्लू है, खालिक कायनात का चुल्लू है, खालिक अर्दो समा का चुल्लू है। ये उसका चुल्लू है कि जिसने सारी कायनात को बनाया। अगर एक चुल्लू भर के जन्नत में दाखिल कर दे तो नबी की सारी उम्मत ही तो समा जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, हजरत अल्लामा मुफ्ती जलीस अहमद साहिब क़िबला। सुभान अल्लाह, सुभान, सुभान अल्लाह, सुभान। क्या बता रहा था, मेरे जहन से निकल गई बात। हजरात, ये कुरान
قرآن کی صورت بخشوا رہی. اللہ تعالیٰ عذاب دینے کا ارادہ فرماتا ہے. یہی تو چل رہی تھی بات. جی بے شک. اللہ تعالیٰ عذاب دینے کا ارادہ فرماتا ہے. بستی والوں کو عذاب دے دیا جائے, برے ہو گئے, نگاہیں محفوظ نہیں, نگاہیں محفوظ نہیں, عزتیں محفوظ نہیں, گھر محفوظ نہیں, بچے محفوظ نہیں, بچیاں محفوظ نہیں, کیونکہ ہمارا معاشرہ بگڑ گیا, حالات بگڑ گئے. رات کے 2-2 بجے 3-3 بجے ہمارا نوجوان بیٹھا ہوا گلی میں موبائل دیکھتا ہے. وہ کس سے بات کرتا ہے؟ وہ بات کر رہا ہے, کس سے بات کر رہا ہے؟ وہ دیکھ رہا ہے, کیا دیکھ رہا ہے؟ 3-3 بجے تک رات کے جاگتا ہے نوجوان. کس کی عزت محفوظ ہے؟ کون محفوظ ہے؟ میں کہتا ہوں میرے بھائی, اگر اپنی عزتوں کو محفوظ کرنا ہے تو قانون اسلام کو سمجھنا ہوگا, شریعت اسلامیہ کو سمجھنا ہوگا, قرآن کو سمجھنا ہوگا, اور قرآن کے دیے قوانین کو سمجھنا ہوگا. اس لیے اللہ عذاب دینے کا ارادہ فرماتا ہے. آپ نہیں دیکھ رہے ہو رات کے 3 بجے سے دوسری قوم کے بچے روڈ پہ دوڑ رہے ہیں. ہم گزرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کبھی وہاں کثرت چل رہی ہے, کہیں وہاں دوڑ رہا ہے, وہاں دوڑ رہا ہے. 10-10 کی ٹولی, 20-20 کی ٹولی 3 بجے سے اٹھ کے دوڑتے ہیں. اور ہمارا بھائی رات کو 3 بجے تک موبائل دیکھے گا, صبح کو 10 بجے سو کے اٹھے گا, فجر بھی غائب ہے, کچھ بھی نہیں. صبح میں نے قرآن کی تلاوت ہے. کیوں ایسا کرتے ہو؟ عشاء کی نماز کے بعد میرے آقا نے تو فرمایا تھا کہ جلدی سو جاؤ تاکہ جلدی اٹھ جاؤ, اپنی کتنی ضرورتوں کو صبح ٹھنڈ میں پورا کر لو گے, قرآن کی تلاوت بھی کر لو گے, فجر بھی جماعت سے پڑھ لو گے. جب قوم فجر میں سونا شروع کر دے تو زمانہ قوم کو دبا لیتا ہے, اور یہ قوم جب فجر میں مسجدوں کو بھرنا شروع کر دے تو زمانہ اس کو عزت کی نظر سے دیکھتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت. اللہ عذاب دینے کا ارادہ فرماتا ہے, عذاب دے دیا جائے, لیکن پروردگار عالم دیکھتا ہے چھوٹے چھوٹے بچے قرآن لے کے سینے سے لگا کر مدرسے جا رہے, پڑھنے کے لیے جا رہے. اللہ کا ارادہ ان اللہ یرید العذاب باہل الارض فاذا سمع تعلیم الصبیان القرآن. جب رب سنتا ہے, دیکھتا ہے کہ بچے قرآن پڑھ رہے ہیں, قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے, اللہ کی صفت کو بیان کیا جا رہا ہے, مصطفیٰ کی نعتیں یہاں زمین پر ہو رہی ہے. جب ان بچوں کی تعلیم کو رب دیکھتا ہے تو جس بستی پر عذاب دینے کا ارادہ تھا صرف عنہم العذاب, اس بستی سے ان بچوں کے صدقے عذاب کو دور فرما دیتا ہے. بے شک. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان. کس کے صدقے بولو؟ ان بچوں کے صدقے, ان بچوں کے صدقے جو پڑھ رہے ہیں, استاد کی پٹائی کھا رہے ہیں, اخلاق سنوار رہے ہیں, مصطفیٰ کے اصول سیکھ رہے ہیں, قرآن سیکھ رہے ہیں, مصطفیٰ کی باتیں سیکھ رہے ہیں, ان کے صدقے رب اس بستی سے عذاب کو ہے. کوئی گارنٹی کون بچا سکتا ہے؟ بڑی بڑی مشینیں آئی کہ ہم زلزلہ بتا دیں گے, طوفان بتا دیں گے, طوفان کے آنے سے پہلے الارم بج جائیں گے. واقعی ہم اپنے ملک کو بچا لیں گے, ملک کی حفاظت کر لیں گے, لیکن رب کا جب قہر و غضب جلال میں ہوتا ہے تو کون عذاب, کون مشین بچا سکتی ہے؟ کون سا آلہ ہے کہ جو رب کے عذاب سے بچا لے؟ ہاں, اگر کوئی آلہ ہے تو وہ کلام مقدس ہے کہ دنیا میں بھی عذاب سے بچاتا ہے, قبر میں بھی بچاتا ہے, اور انشاءاللہ میدان قیامت میں بھی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. انشاءاللہ ختم کر دوں؟ انشاءاللہ. ایک حدیث اور سنا دوں, ایک سنا دوں بھائی, گھور لو کتنے ہی گھور لو, حدیث تو سنا نہیں ہے. سبحان اللہ, محبت سے گھور لو, ہاتھ اٹھا کے بول دے یا رسول اللہ. اذا اجتمع العالم والعابد على الصراط. حدیثیں تو بہت آ رہے ہیں قرآن کے تعلق سے ذہن میں, لیکن ایک ضرور سناؤں گا. یہ بچے ہیں انشاءاللہ عالم بنیں گے, اللہ عالم بنا دے, ابھی تو حافظ ہیں. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مفتی امان اللہ صاحب قبلہ, حضرت علامہ مفتی امان اللہ صاحب قبلہ, علماء اہل سنت. نعرے تکبیر, نعرے رسالت. سید واقر میاں صاحب قبلہ, سید واقف میاں صاحب قبلہ.
آپ حضرات بیٹھ جائیں. آپ سبھی حضرات بیٹھ جائیں. آئیے آئیے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ حضرات تعظیم کے لیے کھڑے ہوئے موقع کا فائدہ اٹھا کے راہ فرار اختیار نہ کریں. موقع تلاش کرتے ہیں لوگ نکلنے کے، بہانہ. تعظیم سے ڈبل فائدہ ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ جو آپ بیٹھے بیٹھے گھٹنے جو آپ کے مڑے تھے نا وہ سیدھے کرا دیے، اور تعظیم جو علماء کی اپنے آپ نے کی اس کا ثواب بھی آپ کو ملے گا. لیکن اس میں اگر نیت یہ کر لی کہ موقع مل گیا نکل کے بھاگ لو تو جو تعظیم کے لیے کھڑے ہوئے تھے نا وہ بھی ثواب ختم ہو جائے گا. ایسے موقع تلاش نہ کیا کریں. آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں دو بزرگ شخصیات ماشاءاللہ، اللہ تعالی سلامت رکھے، سائے کو ان کے ثبات عطا فرمائے. حضرت علامہ مولانا مقرر ذیشان خطیب زمن بزرگ خطیب حضرت علامہ مولانا مفتی امان اللہ صاحب قبلہ اشرفی دامت برکاتہم العالیہ والقدسیہ مکمل خطیبانہ انداز میں تشریف فرما ہے. سبحان اللہ سبحان. اور انہی کے ساتھ میں پیر طریقت رہبر راہ شریعت مخدوم العوام والعلماء حضور سید واقف میاں صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ والقدسیہ مکمل شان سیادت و قیادت کے ساتھ تشریف فرما ہے. چہرہ دیکھ لیں ماشاءاللہ وہ کھلتا وہ خوبصورت. اعلیٰ حضرت کی زبانی تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. ہلکے سے بول دو سبحان اللہ. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. تو آپ حضرت ان دونوں شخصیات کا، علماء کرام کا، ذمہ داران کا، ارباب اسٹیج کا دیدار کرتے رہیے، دیدار کا فائدہ ہوگا. اب میں اس حدیث کو جس کو میں نے شروع کیا تھا مکمل کر لوں، اجازت ہے کہ نہیں؟ جی اب تو کم لوگوں کی اجازت ہے. آپ سوچ رہے ہیں کہ حضرت ہٹ جاؤ، آنے والوں کو ذرا آ جانے دو، تو میں بہت جلدی آ جانے دے رہا ہوں. اور آپ چاہیں تو بالکل ابھی ہٹ جاؤں گا، پھر کبھی سنا دیں گے اسی والی حدیث. اگر ناراض ہو تو بعد میں سنا دوں گا. چلو ناراض تو نہیں ہے تو ہاتھ اٹھا کے بولیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ. اذا اجتمع العالم والعابد على الصراط. یہ مت سمجھنا کہ علماء سے کل قیامت میں پیچھا چھوٹے گا. عالم وہاں کام نہیں آئیں گے، یہاں بھی قیادت کرتے ہیں، نماز میں قیادت کرتے ہیں. طلاق دے دو نا تو مسئلے سلجھانے کے لیے یہی آتے ہیں. اگر نکاح ہوتا ہے تو نکاح کے صحیح احکام بتانے اور نکاح پڑھانے کے لیے یہی آتے ہیں. اور غلطی سے اگر کسی غیر کا پڑھ لو تو صحیح مسئلہ بتانے بھی یہی آتے ہیں. آتے ہیں کہ نہیں؟ ہاں تو یہی تو کرتے ہیں یہ کام. تو وہاں کام نہیں آئیں گے. میں بتاتا ہوں آپ کو وہاں بھی کام آئیں گے کل قیامت میں. اذا اجتمع العالم والعابد على الصراط. پل صراط کے اس کنارے پر عبادت گزار بھی کھڑے ہیں، اللہ کے بندے نبی کے سچے وفادار غلام بھی کھڑے ہیں، نمازی کھڑے ہیں. ان سے کہا جائے گا ادخلوا الجنہ وتنعموا بعبادتک. جاؤ جاؤ جنت میں چلے جاؤ. کل قیامت میں کہا جائے گا پل صراط کے اس کنارے پر کھڑے ہیں، کہا جائے گا جاؤ جنت میں چلے جاؤ، جنت میں داخل ہو جاؤ. وہاں کی نعمتیں انتظار کر رہی ہے، شراب طہور انتظار کر رہی ہے، شہد کی نہریں انتظار کر رہی ہے، حور و غلمان انتظار کر رہے ہیں. جاؤ وہاں کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاؤ. یہ دوڑے دوڑے جائیں گے. نمازی جاتے ہوں گے، نبی کے وفادار جاتے ہوں گے، نبی کے غلام دوڑے ہوں گے، دوڑتے جائیں گے. نیچے سے جہنم پکار پکار کے کہے گا ذرا تیزی سے جاؤ، تیزی سے جاؤ، تمہارے ایمان کا نور ہماری آنکھ کو ٹھنڈا کیے دیتا ہے، ذرا جلدی چلے جاؤ. یہ تیزی سے دوڑتے جنت کی طرف جائیں گے، جاتے ہوں گے. لیکن علماء کی جو جماعت ہے یہ پڑھے لکھے، یہ قرآن کے عالم، یہ قرآن کے پڑھنے والے، یہ قرآن کے سیکھنے والے، یہ قرآن کے سکھانے والے، یہ علماء حقہ. ان سے کہا جائے گا قف ہونا. عالم صاحب یہیں ٹھہرو، ابھی آگے نہیں جانا.
अभी आ गए, दिमाग यहीं हाजिर है ना, यहीं हाजिर है, यही ठहरो। पुलसिरात के इस किनारे पर रोक दिया गया, पुलसिरात पार करके जाना है जन्नत में, यहाँ रोक दिया गया, ठहर जाओ, रुक जाओ, अभी आगे नहीं जाना, इमाम साहब आगे नहीं जाना, आलिम साहब आगे नहीं जाना, कारी साहब नहीं जाना आगे, यही ठहरो, यही रुको। ये रुकेंगे, इनके जहन में सवाल पैदा होगा, परवरदिगार आलम आज तो दारुस्सलाम में जाना है, आज तो जन्नत में जाना है, सब जन्नत की तरफ दौड़े जा रहे हैं, हमें क्यों रोका जा रहा है, किस लिए खड़ा किया जा रहा है? तो रब की जानिब से जवाब मिलेगा। बता दो जवाब, रब की जानिब से जवाब मिलेगा, बड़ा प्यारा जवाब होगा। 2 लफ्जों में मैं बता रहा हूं क्या जवाब मिलेगा। दुनिया में अकेले रहते थे क्या आलिम साहब? तुम्हारी समझ में आया? दुनिया में अकेले रहते थे, तन्हा थे, ये कहेंगे नहीं। कारी साहब, फहीम साहब, आलिम साहब, मौलाना साहब, मुफ्ती साहब, हमारे मुफ्ती अमान साहब, ये कहेंगे रब अकेला नहीं था। जब चलता था पूरी कौम साथ चलती थी, सुभान अल्लाह, जब चलता था पूरी कौम साथ चलती थी, जब उठता था पूरी कौम उठती थी, जब जलसा कराया था सबने साथ दिया था, अल्लाहु अकबर कहा था, सबने मेरे साथ हाथ बांध लिए थे, जब मैं झुका था सब झुक गए थे, जब सजदे में गया था सब सजदे में चले गए थे। परवरदिगार आलम में चलता था, पूरी कौम साथ चलती थी, मैं अकेला नहीं था, मेरे पीछे पूरी कौम चलती थी। तो रब की जानिब से इनाम मिलेगा। जब दुनिया में अकेला नहीं चलता था तो आज जन्नत में अकेले कैसे जाने दिया जाए? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, है, मैंने हल्के से बोल दिया तो तुम भी बिल्कुल हल्के से हो गया। सुभान अल्लाह। आज जन्नत में अकेले कैसे जाने दिया जाएगा? इनके लिए कोई तादाद नहीं है, इनका फैजान तो उलमा का फैजान तो बेशुमार लोगों तक पहुंचता है। जब फैजान बेशुमार लोगों तक पहुंचता है तो जन्नत में भी बेशुमार लोगों को साथ में लेके जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको जन्नत का मुस्तहिक बना दे। जब जाएंगे क्या कहा जाएगा? वशफा लिमन अहबब्ता, जिससे मोहब्बत करते हो उन सब की शफाअत कर लो, सुभान अल्लाह, सुभान उन सबको बख्शवा लो। बोलेंगे उलमा, आपका जो मदरसा चला रहे हैं ना कारी फहीम साहब, कहेंगे रब परवरदिगार आलम, इन्होंने मेरे मदरसे में चंदा दे दिया था, इन्हें भी बख्श दे। इन्होंने वजू का लोटा भर के दे दिया था, इन्हें भी बख्श दे। इन्होंने मेरे बच्चों को खाना खिलवाया था, खिलाया था, इन्हें बख्श दे। ये मेरे बच्चों के साथ अच्छा सलूक और अच्छा बर्ताव रखते थे, इन्हें भी बख्श दे। मुझसे भी मोहब्बत करते थे, इन्हें भी बख्श दे, इन्हें भी बख्श दे। जवाब मिलेगा फ़इन्नका ला तशफ़अ लिअहदिन इल्ला शुफ़िअता। आज इशारा करता चला जा, इशारा तेरा होगा, हम जन्नत में दाखिल करते चले जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जिंदाबाद, जिंदाबाद। बोलो सुभान अल्लाह, सुभान। इसलिए दुनिया में मोहब्बत से इनका साथ दो, इदारे का साथ दो। जो भी तुम अपने सदक़ात, खैरात, ज़कात, और अब तो रमज़ान आ रहा है और आलू भी हो रहा है ना, आलू उशर निकलता ना इसका, मक्का जो होगी उसका भी उशर निकलेगा। अच्छा, कहीं कहीं खेतों में इस इलाके में तंबाकू भी होता है, पीने वाला हुक्के हुक्के वाला तंबाकू है, जो खेती बाड़ी, जो गन्ना बोते हो, जो धान बोते हो, जो आलू बोते हो, जो मक्का बोते हो, उसका उशर निकाल दोगे तो मदरसे फट जाएंगे, मदरसों का काम चल जाएगा। अगर पूरा पूरा तुमने उशर निकाल दिया, अपने ही माल को हराम करके खाने की आदत मत डालो। अगर तुम 10 कुंटल से 1 कुंटल या 20 कुंटल से 1 कुंटल जैसा भी जरूरत अगर निकाल दिया आपने, तो वो 19 आपके लिए हलाल हो जाएगा, 19 खाना हलाल हो जाएगा। और अगर 1 भी न निकाला तो वो 20 का 20 आपके लिए हलाल। इसलिए ऐसा कर लो, इदारे का भी फायदा होगा, मदरसे का भी फायदा होगा। आतू हक़्क़हू यौम हसादी, उन्हें देखो जिनके सर पे पगड़ी है और यहाँ तक दाढ़ी है, हाथों में कड़े हैं, गले में कटार पड़ी है, उनके खेत से अनाज उठता बाद में पहले अपने गुरुद्वारे के लिए निकाल देते हैं। तुम्हें तो कुरान बताया जाता है, हदीस सिखाई जाती है, हदीस के मफहूम बताए जाते हैं, तुम्हें सिखाया जाता, फिर भी तुम देने तैयार नहीं। वाकई अगर तुमने अपनी ज़कात ही सही से निकाल दी, उश्र ही सही से निकाल दिया, तो इंशाअल्लाह जो तालीम कुरान इसके जरिए आगे होती है, आगे बढ़ती है, ये और आगे बढ़ेगी और आगे बढ़ेगी। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। खूब की सैर चमन, फूल चुने शाद रहे, बागबा जाता हूँ मैं, गुलशन तेरा आबाद रहे।
یہ قصہ لطیف ابھی نہ تمام ہے. جو کچھ کہا گیا آغاز باب تھا سب سے اولا وہ آلہ ہمارا نبی. اتنی آواز ہے تمہاری سب کی, ہمارا نبی بول دو, پیار کی بولی ہے. سب سے اولا وہ آلہ ہمارا سب سے بالا و والا اپنے مولا کا پیارا, دونوں عالم کا دولہا کون دیتا ہے کون دیتا ہے, دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا. ہمارا نبی. بالکل پکا یاد رکھنا, دینے والا ہے سچا. ہمارا یہ پکا یاد رکھنا, دینے والا ہے سچا. اگر پکا یاد رہے گا تو سسرال والوں سے مانگو گے نہیں. کون دیتا ہے, دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ. غمزدوں کو رضا, مجد دیجے کہ بے کسوں کا سہارا. حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم, مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے, اور خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا. دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے. السلام علیکم.